बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो दोस्तों, आज हम ऐसे वाक़े के बारे में आपसे बात करेंगे क्योंकि मक्का काबा के बारे में हम आपसे बात करेंगे कि इसकी खाने काबा की तारीख क्या है और ये कैसे हुआ और कैसे इसकी तामीर हुई। तो दोस्तों, जब ये हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से बाहर कर दिया गया था, यानी कि बेशत से बाहर उसको निकाल दिया गया था, तो हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम और हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अलग अलग जगह भेजा गया था। तो दोस्तों, जो वीडियो पे नया आया हो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर दिया करो। और हमें पता है क्योंकि हमारे मुसलमानी भाई इस्लाम की जो बातें हैं वो सुनने में थोड़ा दिक्कत आती है उनको, क्योंकि मैं तो सारी बातें आपको बिल्कुल सही सही बयान करूँगा। तो दोस्तों, जब उनको बाहर निकाल दिया गया तो हाँ, मैं आपसे एक गुजारिश करता हूँ, क्योंकि वीडियो अपने इस्लाम की बात सुनने में कोई हरज नहीं होता मेरे दोस्तों, मेरे प्यारे इस्लाम के भाइयों, क्योंकि इस्लाम की बातें सुन लो। तो एक दफ़े हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास आए हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम बेशत से ज़मीन पर तशरीफ़ लाए थे तो बारगाह इलाही में अर्ज किया कि खुदाया, मैं यहाँ ना तो मलाइका की तस्बीह व तकबीर सुन सकता हूँ और ना कोई इबादत गाह देखता हूँ, जैसा कि आसमान में बैतुल अमूर देखता था जिसके इर्द गिर्द मलाइका। समझ रहे हो ना दोस्तों? अब इसमें बहुत ही अच्छा आपको लगेगा। मलाइका तवाफ करते थे। जवाब इलाही आया कि जाओ, जहाँ हम निशान बताएं वहाँ काबा बनाकर उसके इर्द गिर्द तवाफ भी कर लो और उसकी तरफ नमाज भी अदा करो। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की रहबरी के लिए उनके साथ चल पड़े और उन्होंने वहां लाए जहां से जमीन बनी थी, यानी जिस जगह पर झाग पैदा हुआ था, और फिर वहीं झाग फैलकर पूरी जमीन बनी। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अपना पर मार कर 7वें जमीन तक बुनियाद डाल दी, जिसको मलाइका ने 5 पहाड़ों के पत्थरों से भरा और लेबनान, कोवातूर, कोवाजूदी और हरा और तूर जेता बुनियाद भरकर निशान के लिए चारों तरफ की दीवार उठा दी। तो दोस्तों, आपको पता है जब हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को ये बात की तो हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम आए, हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हजरत आदम के पास आए तो उन्होंने जमीन में ऐसा पंख मारा 7 जमीन तक उन्होंने नींव भर दी। तो दोस्तों, आपको पता है उस जगह जब काबा शरीफ बना गया तो किस तरह वहाँ पे खाली 4 दीवारी होती थी और हजरत आदम अलैहिस्सलाम वहाँ पे तवाफ किया करते थे। तो दोस्तों, खाली 4 दीवारी, छत भी ना थी उसके ऊपर। तो ये मैं आपको बता रहा हूँ कि तारीख कैसे हमारा ये जो है काबा शरीफ की तामीर हुई थी। तो दोस्तों, यही बात जब होती रही तो तवाफ भी करते रहे, तो मेरे प्यारे भाइयों, बुनियाद भी निशान लिए, चारों तरफ की दीवार उठा दी। इस तरफ आदम अलैहिस्सलाम ने नमाज पढ़ते रहे और उसका तवाफ भी करते रहे। तूफान नूह तक काबा उसी हालत में रहा। उस वक्त वो इमारत आसमान पर उठा ली गई। तो दोस्तों, आपको पता है ये हमारा काबा शरीफ फिर से आसमान में उठा लिया गया था। और आपको बता दे, जो ऊपर हमारा जो फरिश्ते भी तवाफ करते रहते हैं तो उसको भी कोई भूल नहीं सकता, क्योंकि हजरत आदम अलैहिस्सलाम जब नीचे नहीं आए थे तो वो सब देखते थे। आपको बता दो दोस्तों, उस वहाँ पे ऊपर भी काबा है, बैतुल अमूर उसको बोलते हैं। तो यानी कि उमर वहाँ पे फरिश्ते इबादत करते रहते हैं और इस तरह इबादत करते हैं कि बस अल्लाह ही की इबादत करते रहते हैं। जो बैतुल अमूर देखता था, यानी कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम को यहाँ पे नीचे बड़ी परेशानी उठानी पड़ी, क्योंकि हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम वो तो बहुत दूसरे मगरिब में और हजरत आदम अलैहिस्सलाम मशरिक में, यानी कि तुम खुद ही फैसला कर सकते थे किस तरह इधर उधर चला गया। तो हजरत जब नूह अलैहिस्सलाम का ये वाक़या पेश आया और तूफान आया तो वो ऐसे के ऐसे ही
وہ اٹھا لیا گیا تھا۔ اور پھر اب آگے ہم آپ کو بیان کرتے ہیں۔ کعبے کی جگہ اونچا ٹیلے کی طرح رہ گئی، مگر لوگ پھر بھی برکت کے لیے یہاں آتے تھے اور گرد آئے مانگتے، اپنی دعائیں مانگتے تھے۔ پھر ابراہیم علیہ السلام یعنی کہ علیہ السلام کے زمانے تک کعبہ اسی حالت میں رہا۔ جب حضرت اسماعیل و ہاجرہ اس امید ان میں آ کے ٹھہرے اور ان کی وجہ سے یہاں کچھ آبادی ہو گئی، تب حضرت ہاجرہ کے انتقال کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم ہوا کہ اسماعیل کو ساتھ لے کر یہاں عمارت کعبہ بنائیں۔ اس کی نشانی اس طرح فرمائی گئی کہ ایک بادل کا ٹکڑا بھیجا گیا تھا کہ اس کے سائے سے آپ یہاں پہ کعبہ شریف بنا سکتے ہو۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لے کے وہاں پہ کعبہ شریف کی تعمیر اس طرح اجر کی۔ دوستو یہ ہمارے کعبہ کی یہی بات ہے۔ تو دوستو حضرت ہاجرہ کے انتقال کے بعد جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام آئے تو انہوں نے اس طرح کعبے کی تعمیر پھر سے کی۔ تو یہ ہمارے کعبے کی تعریف ہے، تعمیر کی باتیں میں نے آپ کو بتائی ہے۔ دوستو یہی میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں میرے پیارے بھائیوں۔ تو کعبہ کوئی آسانی سے ہم کو نہیں ملا، کیونکہ لاسٹ میں پھر اس کے اتنے روپ بدلے ہیں، اتنی شکل ہمارے کعبہ شریف کی بدلی ہے، کیونکہ آتا رہا زمانہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے حضرت نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک انہوں نے بھی مزدوری کی ہے کعبہ شریف کو بنانے کے لیے۔ کعبہ شریف کو اپنے ہاتھوں سے اینٹیں لگائی ہے۔ ہر کوئی جتنا بھی پیغمبر آئے ہیں انہوں نے یہاں پہ اپنا ہی انہوں نے کام کیا ہے کعبہ شریف کو۔ تو دوستو ختم نبوت تک یہ سب سلسلہ چلتا رہا۔ تو آج دیکھو کعبے کی شکل کیا ہے اور حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے میں شکل کیا تھی۔ تو میرے پیارے بھائیوں یہ اس زمانے کی تاریخ ہے، کیونکہ کعبے کی تاریخ میں یہی آپ سے بیان کرنے والا تھا، یہی کر رہا ہوں، کیونکہ کعبہ ہمارا کس طرح سے کہاں تک پہنچا ہے، اور ہر کوئی پیغمبر جو بھی ہمارا آیا ہے تو انہوں نے کعبے کے لیے کچھ نہ کچھ کیا ہے۔ تو جو اصلی کعبے کی جو چھت بھی تعمیر ہوئی تھی وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کے زمانے میں کعبہ شریف کی چھت ہوئی تھی۔ لیکن اس سے پہلے وہاں پہ خالی ایک جب حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں طوفان نوح آ گیا تو اس کے بعد میں اللہ تعالیٰ نے اس کعبہ شریف کو ایسے کہ ایسے ہی آسمان میں اٹھا لیا گیا تھا، اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم ہوا کہ جاؤ ہم تمہیں نشانی بتائیں گے کہ کس طرح کہاں پہ آپ کو کعبے کی تعمیر کرنی ہے۔ پھر ایک بادل آیا اور بادل وہاں رک گیا جہاں پہ کعبہ تھا، اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کعبے کی تعمیر آگے بڑھائی، اور پھر ان کی چھت بھی آئی کعبے کی۔ تو دوستو یہ وہی ہمارے کعبہ شریف کی تاریخ ہے، کیونکہ آدم سے لے کے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے اور حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک میرے نبی نے بھی وہاں پہ مزدوری کی ہے، اینٹیں لگائی ہیں اس کو سجانے میں، کیونکہ یہ اللہ کا گھر تھا۔ ارے اللہ کے گھر کو سجاؤ، جہاں بھی ملے سجاؤ۔ تو دوستو سمجھ میں آ گئی ہو تو بات شیئر کرنا۔ خدا حافظ، آمین ثم آمین۔